जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी सेकंड में 2 लोग कहीं न कहीं जॉब के दौरान मर रहे हैं। एक एस्टीमेट के मुताबिक सालाना 6,50,000 वर्कर्स जॉब के दौरान या फिर जॉब की वजह से बीमार होकर जान की बाजी हार जाते हैं। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आज हम कुछ ऐसी जॉब्स के बारे में बात करेंगे जो सबसे ज्यादा खतरनाक समझी जाती हैं, इतनी खतरनाक कि वो किसी की जान भी ले सकती हैं। नंबर 6, 1947 में जब इंडिया ब्रिटिश राज से आजाद हुआ तो इसको अपनी डिमांड्स पूरी करने के लिए नमक इंपोर्ट करना पड़ता था। आज इंडिया नमक का तीसरा बड़ा प्रोड्यूसर है, जो न सिर्फ अपनी जरूरत पूरी करता है बल्कि इंडियन सॉल्ट पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट भी होता है। इंडिया में ज्यादातर सॉल्ट की प्रोडक्शन वेस्ट गुजरात में होती है। सैटेलाइट फुटेज में ये रंगीन रेक्टेंगल्स जो आप देख रहे हैं, ये सॉल्ट एवेपोरेशन पॉन्ड्स हैं। यहाँ सॉल्ट वर्कर्स कड़कती गर्मी में सोलर एवेपोरेशन मेथड के जरिए सॉल्ट प्रोड्यूस करते हैं। सबसे पहले ये लोग सही मौसम का इंतजार करते हैं जिसमें बारिशें नहीं पड़ती। फिर यहाँ मिट्टी से पार्टीशन बनाकर पॉन्ड्स तैयार किए जाते हैं और इसके बाद शुरू होता है कमर तोड़ने वाला काम। पॉन्ड्स को ठोस बनाने के लिए इस पर हाथों की मदद से भारी रोलर्स चलाए जाते हैं। याद रहे, जितनी ज्यादा जमीन ठोस होगी उतना अच्छा सॉल्ट प्रोड्यूस कर सकेगी। एक पॉन्ड पर कम से कम 20 से 25 मरतबा रोलर चलाना होता है। गुजरात की आग बरसाने वाली गर्मी में ये काम पूरे दिन तक करने से इन वर्कर्स की बॉडी अक्सर डिहाइड्रेट भी हो जाती है। अब ये वर्कर्स जमीन में खुदाई करके ब्राइन वाटर तलाश करते हैं। ब्राइन वाटर ऐसे पानी को कहते हैं जिसमें सॉल्ट की क्वांटिटी बहुत ज्यादा होती है। ये पानी सोलर मोटर्स की मदद से पंप करके इन पॉन्ड्स में डाला जाता है। कई महीनों के बाद पानी एवोपरेट हो जाता है और पीछे ऐसे सॉल्ट क्रिस्टल्स छोड़ जाता है। इन हालात में काम करना खतरे से खाली हरगिज नहीं है, क्योंकि इन फार्मर्स को न सिर्फ आग बरसाने वाली गर्मी में दिन भर मजदूरी करनी होती है, बल्कि नमक का हाई एसिडिक पानी भी इनकी स्किन को नुकसान पहुंचाता है। इसके साथ साथ ये फार्मर्स बहुत छोटी उम्र में ही अपनी नजर खो बैठते हैं, क्योंकि सूरज की रोशनी सफेद नमक से रिफ्लेक्ट होती है तो उसकी ब्राइटनेस काफी ज्यादा हो जाती है, जो इनकी आंखों को खासा नुकसान पहुंचाती है। इतनी मेहनत करने के बाद भी ये फार्मर्स सिर्फ 30 पैसे फी केजी के हिसाब से नमक बेचते हैं। नंबर 5, सल्फर की दुनिया भर में खपत 6 अरब US डॉलर्स है, लेकिन इसको माइन करने वाले वर्कर्स को सिर्फ $7 डेली ही मिलते हैं। ये वर्कर्स अपनी जान जोखम में डालकर दुनिया की सबसे खतरनाक जगह में सल्फर कलेक्ट करने जाते हैं। कार बैटरीज, फर्टिलाइजर और ऑयल रिफाइनिंग जैसी $1 ट्रिलियन इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होने के साथ साथ वो सल्फर ही है जिससे शुगर का कलर ब्राउन से वाइट होता है। इन सब चीजों के अलावा सल्फर एक बेहतरीन प्लांट न्यूट्रिएंट भी है। सल्फर ना हो तो एग्रीकल्चर सेक्टर बुरी तरह से असरअंदाज हो सकता है, क्योंकि फसलों को अच्छी पैदावार करने के लिए सल्फर की जरूरत होती है। जितना सल्फर आज हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो चुका है, उतना ही इसको एक्सट्रैक्ट करना मुश्किल है। ईस्ट जावा इंडोनेशिया में मौजूद ये है आइजिन क्रेटर। ये एक एक्टिव वोल्केनो क्रेटर है जहां से कई जानलेवा गैसेस निकलती रहती हैं। ये गर्म और खतरनाक गैसेस जमीन के अंदर से निकलती हैं तो कंडेंसेशन की वजह से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती हैं। ये लिक्विड पाइप से टपक कर नीचे गिरता है, जो ठंडा होने पर सल्फर चिप्स की शक्ल इख्तियार कर लेता है। वर्कर्स को इन गैसेस के दरमियान जाकर इन सल्फर चिप्स को कलेक्ट करना होता है। एक वर्कर दिन में 200 केजी सल्फर को अपने कांधों पर उठाकर क्रेटर चढ़ता है और फिर मीलों दूर इसको मार्केट में जाकर सेल करता है, जहां इनको 75,000 से 1 लाख इंडोनेशियन रुपये मिलते हैं, जो असल में सिर्फ $7 US बनते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक जानलेवा गैसेस और सल्फर पाउडर इनहेल करने की वजह से ये वर्कर्स 50 सालों से ज्यादा नहीं जी पाते। अपनी फैमिली को जिंदा रखने के लिए ये लोग खुद मौत के करीब जाने पर मजबूर हैं। यही वजह है कि सल्फर, जिसको डेविल्स गोल्ड भी कहा जाता है, इसको एक्टिव वोल्केनो से एक्सट्रैक्ट करने की जॉब दुनिया की खतरनाक जॉब्स में शुमार होती है। नंबर 4, वेल्डर्स को वेल्डिंग के दौरान हीट, फायरबॉल्स और धमाकों से अपने आप को बचाना होता है।
لیکن یہی کام جب سمندر کے اندر کیا جائے تو مشکلات میں 10 گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، انڈر واٹر ویلڈرز کی جاب دنیا کی سب سے خطرناک جابز میں شمار ہوتی ہے۔ اس فیلڈ سے تعلق رکھنے والے امپلائیز کو انڈر واٹر پائپ لائنز، شپس، ڈیمز اور آف شور آئل پلیٹ فارم کی ریپیئر کے لیے پانی کے اندر جا کر ویلڈنگ کرنی ہوتی ہے۔ انڈر واٹر ویلڈنگ میں ایکسپلوژن اور شارٹ سرکٹ کا خطرہ 10 گنا بڑھ جاتا ہے اور پانی کے پریشر سے بہہ جانے کا خطرہ بھی منڈلا رہا ہوتا ہے۔ ڈیزیز کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے مطابق انڈر واٹر ویلڈرز کا حادثے سے مرنے کا ریشو سرفیس ویلڈر سے 40% زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر شپ یا آئل رگ میں ویلڈنگ کا کام کرنا ہو تو فیول لیکیج کی وجہ سے جو نقصان ہو سکتا ہے اس کو امیجن کرنا بھی کافی مشکل ہے۔ نمبر 3، ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے سمندر میں موجود یہ لائم اسٹون کی چٹانیں دیکھنے میں تو بالکل بنجر اور ناکارہ لگ رہی ہیں، لیکن اصل میں یہ اپنے اندر بہت قیمتی چیز چھپائے بیٹھی ہیں۔ یہ پرندہ جس کو ہم سوئفٹلیٹ کہتے ہیں، یہ شکاری جانوروں سے بچنے کے لیے دور ان چٹانوں کی غاروں میں انڈے دیتا ہے، لیکن دوسرے پرندوں کی طرح یہ لکڑی کے تنکوں سے اپنا گھونسلہ نہیں بناتا، بلکہ یہ اپنی ہی تھوک سے گھونسلہ بناتا ہے۔ جی ہاں، اس گھونسلے کی پورے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں بہت ڈیمانڈ ہے، کیونکہ اس سے ایک سوپ بنایا جاتا ہے جو کہا جاتا ہے کہ انسان کی صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ ان چٹانوں تک پہنچنا صرف بوٹ کی مدد سے پاسبل ہوتا ہے اور ان پر چڑھنا مشکل ہونے کے ساتھ ساتھ بہت رسکی بھی ہوتا ہے۔ ورکرز جو اس نیسٹ کو تلاش کرتے ہیں ان کو لوکل لینگویج میں بوشاڈورز کہا جاتا ہے۔ بنا کسی پروٹیکٹیو گیئر کے یہ اپنی جان کو داؤ پر لگا کر ان پتھریلی چٹانوں پر چڑھتے ہیں۔ اوپر چڑھتے وقت اگر تھوڑی سی بھی کیلکولیشن آؤٹ ہوئی یا پھر پیر کے نیچے کوئی پتھر ٹوٹ گیا تو بچنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سوئفٹلیٹس اپنے گھونسلے بالکل اندھیری اور اونچی غاروں میں بناتے ہیں۔ یہاں پہنچ کر پہلے تو بوشاڈورز ان گھونسلوں کو ڈھونڈتے ہیں، پھر بڑی احتیاط سے ان کو پتھروں سے الگ کرتے ہیں۔ کئی تو ان کے ہاتھ لگتے ہیں جبکہ کئی اتنے اوپر ہوتے ہیں کہ وہاں تک پہنچنا ممکن نہیں ہوتا۔ اس خاص برڈ نیسٹ کا 1 کلو گرام $2500 میں سیل ہوتا ہے۔ ایک نارمل سائز کا نیسٹ 14 گرام وزنی ہوتا ہے جس کو یہ ورکرز صرف $35 میں سیل کرتے ہیں۔ 2 دن کے اس مشن میں کبھی ان کو 6 نیسٹ تو کبھی 1 بھی نہیں ملتا۔ نمبر 2، بل رائڈنگ امریکہ اور آسٹریلیا میں ایک فیمس اور مسلسل بڑھتا ہوا کھیل ہے۔ پروفیشنل رائڈرز جہاں اس اسپورٹ سے ملینز آف ڈالرز کماتے ہیں، وہیں یہ کھیل انسان کو نقصان پہنچانے والا سب سے خطرناک کھیل مانا جاتا ہے۔ ایک اسٹڈی کے مطابق 1000 رائڈرز میں سے 32 کو گہری چوٹیں پہنچتی ہیں۔ بل رائڈرز کو زیادہ تر چوٹیں ٹانگوں، چھاتی اور دماغ میں لگتی ہیں، جو انسان کا سب سے نازک پارٹ ہے۔ صرف امریکہ کی بات کی جائے تو یہاں سالانہ 3 رائڈرز اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بل رائڈنگ کو بھی دنیا کی ڈینجرس جابز میں شمار کیا جاتا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں ہماری لسٹ پہ نمبر 1 ڈینجرس جاب کی۔ شوق کے طور پہ فشنگ کرنا تو بہت اچھا لگتا ہے، لیکن جو لوگ فشنگ سے اپنا گزر بسر کرتے ہیں ان کے لیے یہ جاب موت کو دعوت دینے جیسی ہوتی ہے۔ ماہی گیر مچھلیاں پکڑنے کے لیے دور سمندر میں جال بچھاتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جال پھینکتے وقت ان کی کشتی پلٹ جاتی ہے اور وہ خود جال میں پھنس کر پانی میں ہی دم توڑ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کانٹوں کی مدد سے فشنگ کرنا بھی کسی صورت خطرے سے خالی نہیں ہے۔ کئی بار ہکس پھینکتے وقت کشتی پر موجود دوسرے ماہی گیروں کو جا کر لگتے ہیں۔ اگر یہ لوگ ان حادثوں سے بچ بھی جائیں تو اچانک آنے والے سمندری طوفان سے بچنا قریب ناممکن ہی ہو جاتا ہے۔ فشنگ انڈسٹری میں سب سے زیادہ ایکسیڈنٹس الاسکا میں ہوتے ہیں۔ الاسکا اور رشیا کے درمیان گلف آف الاسکا میں کریبز کا سیزن سردیوں میں صرف چند دنوں تک ہی رہتا ہے، جس میں ہر سال 200 فشنگ بوٹس حصہ لیتی ہیں۔ کریب کو پکڑنے کے لیے 400 kg وزنی ایک اسٹیل کیج کو سمندر میں پھینکا جاتا ہے۔ اس کیج میں یہ لوگ گوشت کے ٹکڑے رکھتے ہیں جس پر کریبز اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ کریب فشنگ میں سب سے زیادہ نقصان یہاں کے ٹھنڈے موسم اور برف جیسے پانی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اتنے بھاری کیج کو پھینکتے وقت اگر زور کی لہر آئی تو کیج جھولتا ہوا کسی کے سر پر بھی لگ سکتا ہے یا پھر کسی کو اٹھا کر پانی میں بھی گرا سکتا ہے۔
اتنے ٹھنڈے پانی میں گرتے ہی انسان کو